जनाब अमानुल्लाह साहब, स्वामी शिवानंद, डॉक्टर मसूद अहमद साहब, डॉक्टर यूसुफ साहब, प्रिंसिपल अरशद साहब, पेरेंट्स, वालिदैन, ख्वातीन हज़रात और मेरे प्यारे बच्चों, मुझे इस बात का एहसास है कि इस वक्त बच्चों को भूख लग चुकी है और लाजमी है कि जब बच्चे को भूख लगती है तो फिर किसी कीमत पे वो बैठ नहीं पाते हैं। लेकिन अगर आप हमारी बात सुन रहे हैं, मैं 2-4 चीज़ें आपसे कहना चाहता हूँ। सबसे पहले तो ये कि बहुत बहुत मुबारक कि आपने ये कोशिश की कि आप इनको हासिल करें। मैं उन वालिदैन को सलाम करता हूँ, उन बच्चों को सलाम करता हूँ जिन्होंने ये जज्बा दिखाया, बावजूद इसके कि ज़राए नहीं थे, वो रिसोर्सेज मौजूद नहीं थे, लेकिन वालिदैन ने यह हौसला जताया कि वो यहाँ पे अपने बच्चों को भेजें। और उससे ज़्यादा इस इंस्टीट्यूशन के जो मैनेजमेंट है, मैं उनको मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा जिन्होंने ये तहैया कर रखा है कि गांव में एक दूर दराज इलाके में हम इल्म की रोशनी फैलाएंगे। ये एक मामूली काम नहीं है। मैंने देखे हैं बहुत से स्कूल खुलते हुए और बंद होते हुए। एक चीज़ बना लेना एक कदम होता है और उस चीज़ को बनाए रखना दूसरा कदम होता है। आज जब मैंने आपके इस इदारे को चक्कर लगाया और मैंने सब कमरे देखे तो मुझे यकीन हो गया कि ये जो अलीगढ़ बच्चों का घर और सना स्कूल है, ये इंशाअल्लाह हमेशा हमेशा कायम रहेगा। और वजह मेरी कहने की ये है कि जिस बेलौस जज्बे से मैनेजमेंट काम कर रही है और जितने प्यार से और जितने डिटर्मिनेशन से बच्चे यहाँ रह रहे हैं, इन दोनों का जब मेल होता है, एक तरफ जोश और जज्बा, एक तरफ दिल से चाह, जब ये दोनों का कॉम्बिनेशन बनता है तो कामयाबी आपके पैरों पे ज़रूर गिरेगी और आपके पैरों को चूमेगी कामयाबी। और मैं जानता हूँ कि आगे चल के आप में से ही कोई बच्चे बहुत नाम कमाएंगे। यहाँ पे जब मैं आ रहा था तो मुझे पता नहीं चला था मैं कहाँ जा रहा हूँ, लेकिन एकदम से जब देखा दाएं बाएं कई एक इंस्टीट्यूशंस, कई एक इदारे यहाँ पे बन गए हैं, इससे मुझे ये महसूस हुआ कि हालांकि ये गांव का इलाका है, लेकिन फिर भी अब लोगों में वो अवेकनिंग आ गई है कि हमें अपने बच्चों को पढ़ाना है। बच्चों, ये याद रखो कि एक आप बहुत लंबे सफ़र पे हो। हिंदुस्तान के अक्सर बच्चों की बदकिस्मती ये होती है कि किसी मरहले पे, किसी स्टेज पे आके स्कूल को छोड़ देते हैं, चाहे वो गुर्बत हो और चाहे पढ़ने की चाह कम हो गई हो। लेकिन तुम 21वीं सेंचुरी के बच्चे हो, तुम्हारे पास कोई चॉइस नहीं है, तुम्हारे पास ये ऑप्शन ही नहीं है कि ना पढ़ो। आप मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए कि शायद हमारे पूर्वज ना पढ़ के जिंदगी बिता लिया, लेकिन आपके पास ये ऑप्शन नहीं है, ये आपकी मर्जी नहीं है कि आप ना पढ़ें, क्योंकि अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो आप गंवार कहलाएंगे। और हिंदुस्तान जो इतनी तेजी से तरक्की कर रहा है, उसमें आपको अपने पैरों पे खड़ा होना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसलिए नॉलेज सीख करना और नॉलेज को हासिल करना इंतहाई ज़रूरी है आपकी बेहतरी के लिए। इल्म जो आप ले लेंगे वो आपकी होगी। जैसे कहते हैं कि इल्म कोई चुरा नहीं सकता। एक बार आपने इल्म ले लिया तो वो आपकी पर्सनल कायनात, पर्सनल जायज़, आपकी वो प्रॉपर्टी बन जाती है जो कि कोई छू नहीं सकता। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अगर ज़िंदगी में कहीं नाम करना है, कहीं अपना झंडा गाड़ना है, तो आप पढ़ें। हर कौम
جو آج ترقی کر گئی ہے, بڑے بڑے مشہور ملک آپ سنتے ہیں, ان کی کامیابی کی کہانی صرف اور صرف ایجوکیشن ہے. اگر وہ لوگ ایجوکیشن پہ فوکس نہ کرتے تو آج وہ وہاں امریکہ اور برطانیہ نہ پہنچتے جہاں پہنچ گئے. آپ بھارت کے بھوشیہ ہیں, آپ فیوچر ہیں بھارت کے, اس ملک کے, قوم کے, اور آپ یہ قسم کھا لیں کہ کسی قیمت پہ آپ پڑھائی بیچ میں ڈراپ آؤٹ نہیں کریں گے. آپ چھوڑیں گے نہیں پڑھنا, چاہے جتنی لاچارگی آئے, چاہے جتنی مجبوریاں آئیں. اور ہم والدین سے بھی گزارش کریں گے کہ اپنے بچوں کو کم سے کم گریجویشن ضرور کرائیے. اکثر میں دیکھتا ہوں یونیورسٹی میں کہ لوگ گریجویٹ کتنے گھوم رہے ہیں, صاحب نوکری چاہیے نوکری چاہیے. میں چاہتا ہوں کہ گریجویشن کے ساتھ ساتھ ان کو سکل دلایا جائے, ایسا ہنر پیدا کرایا جائے. اور میں نے دیکھا ایک لیب ہے میرے داہنے طرف جہاں الیکٹریشین کی ٹریننگ بھی ہو سکتی ہے. اس قسم کی چیز ہندوستان میں بہت کمی ہے. آج سب نے بی اے ایم اے تو کر لیا لیکن نوکری نہیں مل رہی. کیوں؟ کیونکہ ہاتھ میں ہنر نہیں ہے. آپ نے بچوں کو پڑھانے کے ساتھ ساتھ ہنر بھی دلانا ہے. جو ہندوستان کی بدقسمتی آج ہو رہی ایجوکیشن سیکٹر میں کہ ہم اتنی ڈگری تو دے دیتے ہیں لیکن ہم اس کو اکوپ نہیں کرتے کہ وہ انڈسٹری میں یا اپنے لیے ایک نوکری ڈھونڈ سکے آرام سے. اسی واسطے مجھے بے حد خوشی ہوئی جب میں نے دیکھا ہے کہ ایک لیب ہے جہاں الیکٹریشین کی ٹریننگ ہو رہی ہے. پلمبر ہوا, الیکٹریشین ہوا, یا کوئی بھی ٹریڈ مین. آج کل آپ سوچ نہیں سکتے کہ ایک پلمبر اگر آپ اپنے گھر میں بلائیں تو 1 گھنٹے کے لیے 1000 روپیہ مانگتا ہے. اور شاید آپ ایک ایم اے پڑھے والے کو کہیے کہ لو ایک ڈرافٹ لکھ دو تو اس کو پورے دن میں 1000 روپیہ نہیں ملے. تو ہنر کی بڑی قدر ہے. اور جو ہمارے انسٹیٹیوشن بڑھتے گئے, پڑھائی کا معیار بڑھتا گیا, ہنر کی طرف نیگلیکٹ ہوتا گیا. نتیجہ یہ ہے کہ آج ڈھونڈنے سے پڑھائی نہیں ملتا, ڈھونڈنے سے پلمبر نہیں ملتا, ڈھونڈنے سے الیکٹریشین نہیں ملتا. میں چاہوں گا کہ پولیٹیکنک جہاں یہ سب سکھایا جاتا ہے اس پہ بھی آپ زور دیں. جہاں آپ انگریزی بولنا اور پڑھنا اور لکھنا سیکھیں, ساتھ ساتھ اپنے اندر ایک ہنر بھی پیدا کریں, تبھی آپ کی زیادہ قدر ہوگی. اور آخر میں مینجمنٹ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جنہوں نے یہ موقع مجھ کو فراہم کیا کہ آپ کے بیچ آ سکوں. مجھے بے حد خوشی ہوئی ہے آپ کے بیچ میں بیٹھنے کا, اور ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی ہمیں یہ موقع ملے گا. میں آپ